वालेकुम जनाब मुफ्ती साहब। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे मिजाज हैं शामी साहब? खैरियत से हैं? अल्लाह का शुक्र है जी। आज आप तशरीफ़ ले गए थे श्रीलंका के हाई कमिश्नर के पास और वहाँ आपने अज़हार ताज़ियत किया और यकजहती का इजहार भी किया। तो आप कैसे देखते हैं कि इन मामलात को संभालने के लिए अब क्या करने की ज़रूरत है और इस सिलसिले में उलमा क्या किरदार अदा कर सकते हैं मौसर तौर पर? देखिए, उलमा को तो ये चाहिए कि वो लोगों को जो शरई अहकाम है उनसे आगाह करें और बताएं कि भाई ये हर एक आदमी का काम नहीं है तो कानून हाथ में ले, इसकी तरबियत की ज़रूरत है। उसमें असल में उलमा ही नहीं बल्कि तमाम रियासत और हुकूमत और तमाम ज़ुआमा और रहनुमा वो सारे के सारे लोग जो हैं वो उनको एक तरफ ये तरबियत देनी चाहिए। सारा मसला तरबियत के फुकदान का है तो वो हो, और साथ ही जो असल मौजू है तौहीन रिसालत के कानून, ये मुझे लगता है कि कुछ बार औक़ात मुझे ख्याल आता है, पता नहीं कहाँ तक सही होगा, कि ये दर हकीकत उस कानून तौहीन रिसालत को बेअसर करने के लिए या लोगों से मैं उसके खिलाफ एक जज्बात पैदा करने के लिए ये सारी कार्रवाई हुई है। ये ऐसा ही नहीं हो गया कि एकदम से कोई हुजूम उठ खड़ा हुआ। इसके पीछे तहकीक करनी चाहिए कि कौन लोग थे और मकसद ये था, शायद ये हो अल्लाह आलम, कि कानून तौहीन रिसालत के बारे में कोई एडवर्स जज्बात पैदा किया जाए। जब ये कानून बन रहा था उस वक्त तो ये ख्याल था कि अब जो लोग हैं अपने हाथ में इस मामले को नहीं लेंगे और मुकदमा दर्ज कराएंगे और फिर बाकायदा मुकदमा चल के किसी शख्स को सज़ा हो सकेगी। लेकिन कानून नाफिज होने के बाद तो एक तो यानी एक इस तरह की शिकायत बहुत बढ़ गई हैं। इससे मालूम होता है कि कुछ अनासर ऐसे ज़रूर मौजूद हैं जो इस कानून का गलत इस्तेमाल कर रहे हैं, क्योंकि इस कानून के नफाज से पहले तो बहुत कभी हमने सुना ही नहीं था कि तौहीन रसालत जो है उसका इर्तकाब इस तरीके से हो जिस तरह के इल्ज़ामात बाद में लगाए जाने लगे। तो आप ये नहीं देखते कि इससे एक बड़ा ख़तरनाक रुझान पैदा हो गया है हमारे मुआशरे में? जी हाँ, देखिए हमारे तो हर कानून का ही हश्र हो रहा है ना जी। कोई कानून ऐसा नहीं है कि एक तो ये कि उसका सही वक्त पर इस्तेमाल हो जाए। एक जुर्म होता है, 8-10 साल के बाद उसका आखिरी नतीजा निकलता है। एक मुजरिम है, उसके खिलाफ जज्बात दिल में पैदा होते हैं। 8-10 साल गुजरने के बाद उसको सजा उस वक्त होती है जबकि लोगों के जज्बात उसकी हमदर्दी में चले जाते हैं। तो ये एक हमारे निज़ाम का कसूर है और अदालती निज़ाम का भी कसूर है। और उसके नतीजे में ये एक पहली बात तो यह है कि मुझे यकीनन ये बात भी है कि बाज़ लोगों ने इस कानून को ऐसा गलत इस्तेमाल करने की कोशिश की कि जिसके नतीजे में बजाय इसके कि कुछ भलाई होती उतनी बदनामी की तरफ चला जाने लगा। हज़रत ये फरमाए कि इस वाक़े के बाद जो तशख़्ख़ुस हमारा बुरी तरह से मुतासिर हुआ बैनुल-अक़वामी दुनिया में, श्रीलंका हमारे लिए बहुत मेहरबान था उनके यहाँ, तो उस तशख़्ख़ुस को, उस ख़िफ़्फ़त को, उस नदामत को मिटाने के लिए क्या किया जाए? अल्हम्दुलिल्लाह जो कुछ करना चाहिए था वो हो रहा है हर सतह पर। तो अब ये कि अगर कोई दुश्मनी बना बैठा हो और ये सोचे कि भाई एक दो आत्मा के एक फेल को पूरे मुल्क की तरफ या पूरे दीन की तरफ या पूरे रियासत की तरफ मंसूब करे तो ये तो गलत बात होगी। तो वो तो हम जो ऐसे लोग हैं जो हमारे दुश्मन हैं वो तो ज़रा सी बात को भी पर का कौवा बनाकर कहीं से कहीं पहुंचा देते हैं। तो उनका तो कोई इलाज नहीं है। आप उस तासुर का तो कोई इलाज नहीं है जो दुश्मनी की वजह से कायम किया गया हो। लेकिन आज हमारे खुद एम्बेसडर थे उसके श्रीलंका के हाई कमिश्नर, वो खुद कह रहे थे कि जी हर मुल्क के अंदर इस तरह के वाक़यात होते हैं कभी, लेकिन उसको इतना जनरलाइज नहीं कर सकते कि उसकी वजह से पूरे मुल्क को या पूरी रियासत को या पूरे किसी इलाके को हम या किसी खास तबके को मुत्तहम करें और बदनाम करें कि ये लोग हैं जो दरअसल इसके जिम्मेदार हैं। एक वाक़या हुआ, बहुत अलमनाक हुआ। वो खुद एतराफ़ कर रहे थे कि उससे हमारे अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के बारे में हमारे तासुरात पर कोई मनफी असर नहीं पड़ा। और ख़ास तौर पर उन्होंने इस बात का एतराफ़ किया कि पाकिस्तान के हर तबक़े फ़िक्र ने इसकी जिस तरह भरपूर मजम्मत की है उससे पता चलता है कि ये एक इनफरादी फेल था
اور اس کا بحثیت مجموعی ہمارے ملک یا مذہب یا دین یا کسی سے کوئی تعلق نہیں ہے. یہ جو دشمن لوگ ملک دشمن لوگ ہوتے ہیں یا غنڈہ عناصر ہوتے ہیں تو وہ ہر جگہ ہوتے ہیں. خود ان کا کہنا یہ تھا. تو جو خواب براہ راست متاثر ہے وہ یہ کہہ رہا ہے. تو اب اگر بیرون دنیا جو ہے وہ شور اس لیے مچائے کہ بھئی پاکستان ہی ایسا ہے یا دین ہی ایسا ہے، تو یہ تو ہمیشہ سے کرتے آئے ہیں اور غلط باتوں پر بھی کرتے آئے ہیں جو حقیقت میں جن کی کوئی حقیقت نہیں تھی اس وقت بھی کرتے آئے، اب بھی کریں گے. لیکن ہمارا جو اپنا فریضہ ہے وہ ہم نے الحمدللہ ادا کیا ہے، پوری طرح ادا کیا ہے، کوئی اس میں کوتاہی نہیں. بہت شکریہ مفتی تقی عثمانی صاحب. سر اب دیکھیے نا، یہ ایک ہجوم تھا اس فیکٹری کے باہر، آس پاس کے دیہاتوں سے لوگ بھی امڑ آئے، پھر پولیس تاخیر سے پہنچی، پھر پولیس وہاں جب پہنچی، جب نظر آتش کیا جاتا تب پولیس خاموش تماشائی بنی رہی. تو یہ تو ایک پورا سسٹم، ایک سیکوینس ایک نظر آتا ہے نا کہ ہمارے اس معاملے پہ لے کر کے. پولیس کے بارے میں تو یہ کہنا مشکل ہے کہ وہ تاخیر سے پہنچی. فوٹیج ہے جس میں پولیس دیکھ رہی ہے، پولیس اہلکار بیچارے بے بس ہیں اور وہ ان کو نظر آتش کیا جاتا ہے. ایک تو آپ دیکھیں کہ سانحہ ماڈل ٹاؤن کے بعد پولیس سخت دباؤ میں ہے، اور اس کو کوئی سپورٹ نہیں ملتی میڈیا سے بھی، معاشرے سے بھی. اور لیکن آپ اس کو دیکھیں، یہ واردات تو جو ہے بہت بھیانک ہوئی ہے، اور لیکن جو بات جو رد عمل ہے نا یکسوئی کے ساتھ، اس کو بھی نہیں، رد عمل کو بھی آپ دیکھیں نا، جس طرح قوم کھڑی ہوئی ہے، اور یہ ایک ٹرننگ پوائنٹ ثابت ہوگا انشاءاللہ. اور آج وزیر اعظم پاکستان نے ملک عدنان کو جو ملک عدنان کے وہاں ایک دی ہے سند اس کی شجاعت کی، اس کی بہادری کے، بس بہادری کی اور تشخص اور جو تشکر اس کا ادا کیا. تو میرا مطلب یہ ہے کہ دیکھیں، وارداتیں تو بہت بھیانک ہوتی ہیں دنیا میں، لیکن بات یہ ہے کہ اس کا رد عمل کیسا ہوا ہے. تو رد عمل میں ہمارے علماء نے، ہمارے سیاسی رہنماؤں نے، ہمارے سماجی رہنماؤں نے، سب نے، میڈیا نے یک آواز ہو کر اس کی مذمت کی ہے. اور وہ لوگ جو اس کے ارتکاب کر رہے تھے جرم کا، میں دیکھ رہا تھا ان کے سر بھی ندامت سے جھکے ہوئے تھے جب وہ عدالت میں پیش ہوئے ہیں. تو یہ بھی ایک اب اس رویے کو آگے بڑھانے کی ضرورت ہے. وزیر اعظم نے اس موقع پر کیا کہا، ذرا وہ بھی دیکھ لی. بڑا اہم آج انہوں نے بیان دیا وزیر اعظم پاکستان نے. ناظرین دیکھیے وزیر اعظم کیا فرما رہے ہیں. ہمیں فخر ہوا اس کو دیکھ کے، جس طرح اس نے پوری کوشش کی ایک جان بچانے کے لیے. عدنان، آپ کو یہ کہہ دوں، ملک میں بہت ضرورت ہوتی ہے رول ماڈلز کے لیے، کیونکہ رول ماڈل کا مطلب ہوتا ہے کہ لوگ پھر ان کو فالو کرتے ہیں. ہم نے دیکھا وہ اس افسوسناک اور شرمناک واقعے پہ سب کو ایک احساس ہوا کہ ہاں ایک انسان ہے جو رائے حق پہ کھڑا ہے. جو اخلاقی قوت ہوتی ہے وہ جسمانی قوت سے بہت زیادہ طاقتور ہوتی ہے. مجھے یہ امید ہے کہ یوتھ ہے وہ آپ کو دیکھے گی.